अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद नंदली। नाज़रीन, इमरान खान को बहुत बड़ी गैबी मदद मिली है। एक बड़ा गवाह अहम तरीन केस के अंदर अपने गवाह अपने बयान से मुकर्रर है और उसने आज ऐलान कर दिया कि वो इमरान खान के खिलाफ अब गवाही नहीं देगा। अचानक ये क्या हुआ? शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से कुछ अजीबो गरीब खबरें गर्दिश कर रही हैं। अगले 24 घंटे बहुत अहमियत के हामिल हैं। इस वक्त क्या चल रहा है कोहाट में, खास तौर पर बाजोड़ से निकलने के बाद जो सूरत हाल है उसके ऊपर भी बात करेंगे। तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा जबरदस्त रद्द-ए-अमल दिया है, वो भी आपको बताएंगे। और एक जुमला इस्लामाबाद के मज़ाफ़ात के अंदर बड़ा वायरल हुआ पड़ा है, एक जुमला जिसके ऊपर बहुत ज्यादा डिस्कशन हो रही है, जो बहुत ज्यादा इस वक्त डिस्कस हो रहा है, वो भी आपके सामने रखेंगे। पहले आपने देखा मरियम का जलसा हुआ और जलसे के बाद जो उनका अपना हामी टीवी चैनल है समा, उसने एक रिपोर्ट जारी की। उसने कहा भाई जलसे में 70% लोग पिंडाल से जा चुके थे जब मरियम साहिबा आई, और उसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो मुकामी क़यादत है उसके ऊपर बड़ा गुस्सा किया गया, उनको बुलाया गया कि ये आपने क्या किया, आपने तो हमारी नाक कटवा दी। बिलावल का भी जलसा था, बिलावल के जलसे में तो खैर कुर्सियां ही नहीं खोली गई। वो आपने देखा होगा, एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ है, कुर्सियां जो है वो उनको खोला ही नहीं गया कि भाई कुर्सियां खाली होंगी तो बहुत ज्यादा बेइज्जती होगी, कि लिहाजा सारी कुर्सियां ऊपर नीचे करके उन्होंने रख दी और कुर्सियां खुली ही नहीं है। और दूसरी तरफ आलम यह है कि इमरान खान साहब का कोई छोटे से छोटा कन्वेंशन होता है, जहां कहीं भनक पड़ती है कि इमरान खान का एक टाइगर है शेर अफजल मरवत, अगर वो आ गया तो लोग उसके पीछे खड़े हो जाते हैं, लोग घरों से बाहर निकल आते हैं। और एक क्रिज्मा बन गया कि भाई जहां शेर अफजल मरवत जाता है लोग उसको देखने के लिए, उसके साथ तस्वीरें बनाने के लिए सड़कों के ऊपर निकल आते हैं। तो इस वक्त भी सूरत हाल बड़ी गंभीर है। उन्होंने एक ट्वीट किया, बड़ा दिलचस्प ट्वीट है उनका। उन्होंने कहा कि इससे आपको अंदाजा होगा कि इस वक्त इमरान खान जो है वो इस जंग को किस लेवल के ऊपर लेके चला गया है। वो ये कह रहे हैं कि मुझे भाई मजा आ रहा है, मुझे चस आ रही है, मैं इनके साथ ये जो कुछ कर रहा हूं। शेर अफजल मरवत ये कह रहे हैं, एक शख्स जिसके ऊपर तकरीबन 1500 पुलिस जिसको चेज कर रही हो, जो भाग रहा हो, कभी खेतों में घुस रहा हो, कभी पहाड़ों के ऊपर चढ़ रहा हो, वो क्या कह रहा है? आई एम हैविंग फन फ्रॉम देयर हेल्पलेसनेस। वो कह रहे हैं कि इनकी जो इस वक्त जो हालत है उससे मुझे बड़ा मजा आ रहा है, मैं उससे लुत्फ अंदोज हो रहा हूं। वो कह रहे हैं कि मैं बिल्कुल भी नहीं थका, मैं खेतों के अंदर भागता रहा, आज मैं पहाड़ों के ऊपर चढ़ा, लेकिन ये एक बड़ा एक एडवेंचर है और ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और वो ये कह रहे हैं कि मैं ये जो जंग है ये मेरे लिए कोई बहुत ज्यादा मुश्किल जंग नहीं है, और ये जो पावर का मिस यूज है मैं इससे भी बिल्कुल डरता नहीं हूं। और वो ये कह रहे हैं कि भाई अब कल एक और जलसा करने जा रहे हैं, उन्होंने ऐलान कर दिया, अब वो कोहाट के अंदर पहुंच रहे हैं, अब वो कोहाट के अंदर जलसा करेंगे। लेकिन उनके हवाले से जो सूरत हाल है वो काफी तशवीशनाक है। उनके हवाले से यहाँ पे जो चीजें डिस्कस हो रही हैं कि उनको अब किसी वक्त भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि शेर अफजल मरवत ने वो करिश्मा कर दिया है इमरान खान के बाद, जो पिछले 6-7 महीने का एक गैप था, वो गैप या वो खला अब पुर होता हुआ नजर आ रहा है। ये नहीं कि शेर अफजल मरवत इमरान खान का कोई न्यामल बदल है या उनकी कोई रिप्लेसमेंट हो सकता है, नहीं। वो उसने तहरीक इंसाफ के अंदर दोबारा एक ऐसी जान या एक ऐसी जिंदगी भर दी है कि तहरीक इंसाफ अब दोबारा मुकाबला कर रही है, अब तहरीक इंसाफ के जलसे हो रहे हैं। और आप हकीकत में अगर देखें तो ये जो एक जमात जिसको सबसे ज्यादा दीवार के साथ लगाया जाता है, जिसके ऊपर सबसे ज्यादा क्रैकडाउन है, जिसके लोगों को उठाया जाता है, वो जमात ही इस वक्त इलेक्शन कर रही है, वो जमात ही इस वक्त इलेक्शन कैंपेन कर रही है। और अगर इस वक्त कोई सियासी जमात इलेक्शन की कैंपेन कर रही है तो वो तहरीक इंसाफ है। बाकी जमातें तो सिलेक्शन के ऊपर काम कर रही है, वो तो सीट एडजस्टमेंट के ऊपर बात कर रही हैं, और वो आज से ही इलेक्शन के रिजल्ट को अनाउंस कर रही है कि भाई हमारी 25 सीटें होंगी और नून लीग की 40-50 सीटें होंगी। तो ये जो गेम हो रही है बंद कमरों के अंदर, अब इससे आप अंदाजा लगाएं कि जो खुद बहुत बड़े जमहूरियत पसंद बनते हैं, जो कल तक वोट की इज्जत की बात करते थे, आज वो वोटर के पास जाने के बजाय कमरों में बैठकर बंदर बांट कर रहे हैं। और उनका एक बहुत बड़ा खौफ है कि ये शेर अफजल मरवत जो है, इसने तहरीक इंसाफ के अंदर वो जान भर दी है, लिहाजा भाई ये हमें भी किसी सूरत कबूल नहीं है, ये तो हमें खा जाएगा। लिहाजा इसको जो है वो ठिकाने लगाना बहुत जरूरी है, इसका गिरफ्तार होना बहुत जरूरी है, वरना ये तहरीक इंसाफ को अगर पंजाब के अंदर भी इसने ये सिलसिला शुरू कर दिया तो हमें तो छुपने के लिए जगह नहीं मिलेगी। तो अब उनके हवाले से ये कि मुमकिन है उनको अब कोहाट का कन्वेंशन होगा कल, या वो करेंगे और उस दौरान उनको शायद गिरफ्तार कर लिया जाए। और उन्होंने चूंकि एक नई तारीख रकम की है, उन्होंने जो कुछ कर दिया है वो बहुत सारे लोग सोच भी नहीं सकते थे। यानी कि नवाज शरीफ मुतमईन थे कि हाँ बस अब तो तहरीक इंसाफ बिल्कुल ग्राउंड से गायब हो गई है, और अब शेर अफजल मरवत ने एक नई रूह जब फूंकी हुई है तो बहुत सारे लोग इस बात से बहुत परेशान है, एक खौफ तारी, एक लर्जा तारी है।
آج تحریک انصاف نے ایک اعلان کیا ہے، وہ اعلان بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کیا کہا ہے؟ اس سے پہلے بات کرتے ہیں خان صاحب کے خلاف گواہی کا جو معاملہ ہے. گواہی تھی جی 190 ملین پاؤنڈ میں، اور یہ خبر بھی سما نے دی. انہوں نے کہا کہ ریفرنس کے گواہوں میں پرویز خٹک، ندیم افضل چند اور زبیدہ جلال شامل ہیں. زبیدہ جلال نے کچھ باتیں کی بھی ہیں، اور انہوں نے کہا جی کہ پی ٹی آئی کابینہ سے صرف عمران خان صاحب کے خلاف جو گواہی دینے کے لیے لوگ تیار ہوئے وہ صرف 3 سیاستدان تھے، اور اعظم خان بھی وعدہ معاف گواہ نہیں بنے، وہ بھی اس میں صرف بطور گواہ شامل ہوئے، اور ایم کیو ایم کا کوئی بھی وفاقی وزیر سابق وزیر اعظم کے خلاف گواہ نہیں بنا. اچھا، انہوں نے کہا جی کہ جو ندیم افضل چند وہ اس میں گواہ شامل ہیں، بطور گواہ شامل ہیں. ندیم افضل چند نے جو ہے وہ اعلان کر دیا، اس نے کہا جی کہ میں وہاں پہ گیا ضرور تھا اور میں کسی سیاستدان کے خلاف کوئی گواہی نہیں دوں گا، اور میں اس چیز کا، اس پوری کمپین کا بالکل حصہ نہیں بنوں گا، میں عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دوں گا. یہ انہوں نے اعلان کیا. اس کا انہوں نے آج اس کو شیئر بھی کیا ہے مختلف ٹویٹر، سوشل میڈیا کے اوپر، اور ٹویٹر کے اوپر بھی انہوں نے اس کو شیئر کیا کہ وہ اب عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دیں گے. اب ظاہر ہے جو فیصل بارڈر تھا، بہت زیادہ بات کرتا تھا، وہ گواہی دیتا، اس کا نام بھی یہاں گواہوں کے اندر شامل نہیں ہے. اور پرویز خٹک تو عمران خان صاحب کے در پہ ہوا ہے، اس کو تو کچھ اور بات بھی سوچتی نہیں ہے، وہ عمران خان کی بات کرتا ہے، تحریک انصاف کی بات کرتا ہے. ظاہر ہے وہ ہے یہاں پہ. لیکن یہاں پہ تحریک انصاف نے ایک اعلامیہ جاری کیا. انہوں نے کہا جی کہ بلے کے نشان کے بغیر ہونے والے الیکشن جو ہے وہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہوں گے، اس سے مزید کشیدگی پھیلے گی. الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ مطالبہ ہے کہ بلا تاخیر بلے کے انتخابی نشان جو ہے اس کو الاٹ کیا جائے. اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ بھی کہا ہے کہ پی ٹی آئی ہر لحاظ سے بدترین ریاستی جبر اور انتخابات سے قبل جاری شرمناک سیاسی انجینئرنگ کے نشانے پر ہے. تمام شواہد اور آثار انتخابات پر تاریخی ڈاکے کے ریاستی عزائم کا پردہ چاک کر رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے تحریک انصاف کو انتخاب و سیاست سے باہر کرنے کے مذموم منصوبے میں مرکزی کردار الیکشن کمیشن کے سپرد کیا گیا. چیف الیکشن کمشنر نہایت متنازع انداز میں کمیشن میں بٹھائے گئے ارکان نے تحریک انصاف کو اپنے متعصبانہ فیصلوں، غیر آئینی اور غیر قانونی حکم ناموں، کھلی بدنیتی اور شرمناک امتیازی سلوک کے ذریعے صفحہ سیاست سے مٹانے کی کوشش کی، مگر اس میں انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. اچھا، سرویز بھی آ رہے ہیں، جگہ جگہ خلق خدا یہ چیخ چیخ کر یہ کہہ رہی ہے کہ تحریک انصاف کو اب ووٹ دیں گے. اور اس وقت شہر اقتدار کے اندر ایک جملہ بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے. جملہ یہ ہے بھائی کہ کل تک یہ کہتے تھے کہ ہماری بات ہوگی بھی اوپر، یہ ان کا ایک آفیشیل بیانیہ تھا، اور اس وقت بھی یہ بیوروکریسی کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ ہم آ رہے ہیں. گراؤنڈ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں آ رہے یا آ ہی نہیں سکتے. لیکن اب جو کل تک کا بیانیہ تھا کہ ہماری بات اوپر ہوگی بھی ہے اور کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے، معاملات اوپر ٹھیک چل رہے ہیں اور ہم ہی آئیں گے. اب صورتحال یہ ہے کہ بھائی اوپر بات بگڑ گئی ہے، اوپر بات بن نہیں پا رہی، چونکہ بڑے بڑے افسانے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ نواز شریف ایک ایسا کندھوں کا بوجھ ہے جس کو کوئی بھی ادارہ اٹھانا پسند نہیں کرتا. کسی کے اندر اتنی سکت نہیں ہے کہ اس شخص کو ایک دفعہ پھر یہ تجربہ کر کے اس کو لایا جائے. اور اب ان کے لہجے میں آہستہ آہستہ وہ زہر انہوں نے اگلنا شروع کر دیا ہے. چونکہ نواز شریف نے ایک ایسی گیم کی ہے اداروں کے ساتھ بھی کہ جب اس نے یہ دیکھا کہ اس کا نعم البدل کوئی نہیں ہے، جب اس کی ریپلیسمنٹ کوئی نہیں ہے، اس نے دیکھا کہ میں ہی ہوں اور عمران خان اب بالکل کارنر ہو گئے، وہ آ نہیں سکتا، تو اب اس نے آہستہ آہستہ عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے ایک نئے بیانیے کی کوشش کی ہے کہ احتساب ہونا چاہیے. پہلے کہا تھا کہ نہیں احتساب نہیں ہوگا، سب کو ہم نے معاف کر دیا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں احتساب بھی ہونا چاہیے، اور کچھ لوگوں کا نام بھی وہ لے رہے ہیں. اب ظاہر ہے یہ چیزیں تو افورڈ نہیں ہوتی. آپ کے ساتھ جو معاملات ہوئے تھے آپ اس کی حد تک رہیں، اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ ڈیل کر کے آئیں اور لوگ آپ کو برا بھلا نہ کہیں، آپ سے لاڈلے کا ٹیگ ہٹ جائے. اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ اگر لاڈلے کا ٹیگ ہٹا کر انقلابی بننا چاہیں تو انقلابی بن کے آپ کو حکومت دے دی جائے. تو یہ دونوں چیزیں ہو نہیں سکتی. آپ جس تنخواہ کے اوپر آئے تھے یا تو آپ کو اس کے اوپر جانا ہوگا اور یا تو آپ کو واپس لندن جانا ہوگا، تیسری کوئی بات نہیں ہے. تو اب وہ جو بات اوپر ہو گئی ہوئی ہے اس سے اب یہ سفر جو ہے وہ اختتام پذیر ہوگا کہ بھائی ہماری بات اوپر نہیں بنی. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.